भारत खेल में सियासत से बाज न आया। पाक भारत मैच के अख्ताम पर भारतीय बैटर्स पाकिस्तानी खिलाड़ियों से हाथ मिलाए बगैर चले गए। कौमी कप्तान सलमान आगा की बतौर एहतजाज इख्तितामी तकरीब में अदम शिरकत। भारतीय टीम के नामुनासिब रवैये पर पाकिस्तानी टीम मैनेजर ने बाकायदा एहतजाज रिकॉर्ड करा दिया। नवीद अकरम चीमा ने कहा कि भारतीय खिलाड़ियों का हाथ ना मिलाना स्पोर्ट्समैन स्पिरिट के खिलाफ है। हेड कोच माइक हैसन बोले, भारतीय टीम ने जो हरकत की इस पर पाकिस्तानी रद्द-ए-अमल फितरी था। टॉस के वक्त भी दोनों कप्तानों ने हाथ ना मिलाया। तर्जुमान पाकिस्तान टीम के मुताबिक मैच रेफरी ने कप्तानों से हाथ ना मिलाने की दरख्वास्त की थी। हालिया जंग में भारत को आलमी सतह पर जिल्लत का सामना करना पड़ा। इसकी तलाफी घटिया और छोटी कोशिशों से नहीं हो सकती। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का रद्द-ए-अमल, कहा कि राफेल समेत भारतीय तैयारों का नुकसान ऐसे सस्ते ड्रामों से मुदम्मिल नहीं होगा। न बैटिंग न बॉलिंग, क्या ऐसे जीतेंगे एशिया कप? बैटर्स ने हदफ कम दिया तो बॉलर्स भी तवक्कुआत पर पूरा न उतरे। एशिया कप के बड़े मैच ने कौमी टीम की कारकर्दगी की कलई खोल कर रख दी। इवेंट के बड़े टाकरे में पाकिस्तान को शिकस्त। भारत ने मैच 7 विकेटों से जीत लिया। पाकिस्तान का 128 रन का हदफ आसानी से 16वें ओवर में हासिल किया। जिस विकेट पर कौमी टीम की आनियां जानियां लगी रहीं, उस पर भारतीय बल्लेबाज टिक कर खेले। अभिषेक शर्मा और तिलक वर्मा ने 31 रन की इनिंग्स खेली। शुभमन गिल ने 10 रन बनाए। सूर्य कुमार यादव 37 गेंदों पर 47 रन बनाकर नाकाबिले शिकस्त रहे। भारतीय कप्तान की इनिंग्स में एक छक्का और 7 चौके शामिल थे। हैरानकुन तौर पर इनिंग की तीनों विकेटें पार्ट टाइम बॉलर साइम अयूब ने हासिल की। शाहीन शाह अफरीदी 2 ओवर्स में 23 रन खाकर महंगे बॉलर साबित हुए। अबरार अहमद, मोहम्मद नवाज और सुफियान मुकीम के हिस्से में भी कोई विकेट न आई। दोनों टीम्स के कप्तानों का टॉस के बाद हाथ मिलाने से गुरेज। मैच के इख्तिताम पर भी दोनों टीमों ने हाथ न मिलाया। एशिया कप के बड़े मैच में पाकिस्तानी बैटर्स फेल। इवेंट के अहम मैच में भी साइम अयूब कोई कारकर्दगी न दिखा सके। हार्दिक पांड्या ने साइम अयूब को खाता खोलने का मौका ही न दिया। पाकिस्तान की दूसरी विकेट मोहम्मद हारिस की गिरी। बुमराह ने मोहम्मद हारिस को 3 रन से आगे न बढ़ने दिया। 6 रन पर 2 विकेटें गंवाने के बाद फखर जमान और साहिबजादा फरहान ने टीम को कुछ सहारा दिया, लेकिन टीम के 45 के स्कोर पर फखर जमान भी पवेलियन वापस लौट गए। फखर जमान 15 गेंदों पर 17 रन बनाकर अक्षर पटेल की गेंद पर कैच दे बैठे। जरूरत के वक्त कप्तान सलमान अली आगा भी टीम के किसी काम न आए और सिर्फ 3 रन बनाकर कैच आउट हो गए। हसन नवाज 5 और मोहम्मद नवाज कोई रन ना बना सके। साहिबजादा फरहान के अलावा कोई बैटर ना चल सका। साहिबजादा फरहान 40 रन की इनिंग्स खेलकर नुमाया रहे। पाकिस्तान की पहली विकेट 1, दूसरी 6 रन पर गिरी। तीसरी विकेट 45, चौथी 49, पांचवी और छठी 64 रन पर गिरी। 7वीं विकेट 83, 8वीं विकेट 97 और 9वीं विकेट 111 रन पर गिरी। कुलदीप यादव की 3, अक्षर पटेल और जसप्रीत बुमराह की 2-2 विकेटें गिरी। जलालपुर, पीरवाला और शुजाबाद में सैलाब के वार। बस्ती धोंदू के बंद में शगाफ बढ़कर 400 फीट हो गया। सैलाब के खतरे पर मोटरवे M5 जलालपुर पीरवाला के करीब बंद। मुल्तान, रहीम यार खान और रिहाड़ी के सैकड़ों देहात भी ज़ेरे-आब। जलालपुर खाकी में कश्ती उलटने से 40 अफराद डूब गए। रेस्क्यू वालों ने बरवक्त कार्रवाई करके तमाम अफराद को बचा लिया। सादिकाबाद में नबी शाह के मकाम पर जमींदारा बंद टूट गया। बहावलपुर में गहरे पानी में फंसे 4 अफराद को रेस्क्यू कर लिया गया। बहावलपुर के मकाम पर दरिया सतलुज में ऊंचे दर्जे का सैलाबी रैला मौजूद। अहमदपुर शर्किया में भी सैलाबी रैलों का बस्तियों पर कहर। सैलाबी पानी से घर, जमी बोस, गाँव खंडर बन गए। मुतासिरा लोग छतों पर महसूर। इमदादी टीम्स के मुंतजिर हैं। दरिया सतलुज में तुगयानी से कसूर में एक बार फिर खतरे की घंटियां बजने लगी। भारत के पानी छोड़ने से हेडगंडा सिंह वाला के मकाम पर पानी का बहाव 1,01,300 क्यूसेक रिकॉर्ड। उधर बूरेवाला में साहूका के मकाम पर दूल्हा और बाराती सैलाबी पानी में फंस गए। रेस्क्यू एहलकारों ने दूल्हे मियाँ और बारातियों को महफूज मकाम पर मुंतकिल किया। मुल्क में मानसून के 11वें स्पेल ने भी तैयारी पकड़ ली। PDMA की पंजाब में कल से 19 सितंबर तक बारिशों की पेशगोई। मानसून बारिशों के बायस नदी नाले में तूफानी का खदशा। पंजाब के तमाम कमिश्नर्स और डिप्टी कमिश्नर्स को अलर्ट रहने की हिदायत जारी। उधर महकमे मौसमियात के मुताबिक आइंदा हफ्ते से मुल्क के बालाई इलाकों में गरज चमक से बारिश होगी। खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान में वक्फे से बारिशें होंगी।
قطر پر اسرائیلی جارحیت کے بعد مسلم ممالک متحد عرب اسلامی ممالک کا 2 روزہ ہنگامی اجلاس دوحہ میں جاری۔ پہلے مرحلے میں وزرائے خارجہ کا بند کمرہ اجلاس ہوا۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار دوحہ میں موجود۔ وزرائے خارجہ میٹنگ میں اسرائیلی حملے کے بعد کی صورتحال پر غور۔ عرب اسلامک سربراہی اجلاس میں آج کا ایجنڈا طے کیا گیا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی مشیر خارجہ بنگلہ دیش سے ملاقات۔ دوحہ میں اسحاق ڈار کی ایرانی، ازبک اور ملائیشین وزرائے خارجہ سے بھی ملاقاتیں ہوئیں۔ قطر اور دیگر مسلم ممالک پر اسرائیلی حملوں کی مذمت کی۔ سربراہان مملکت کے آج ہونے والے اجلاس میں پاکستان کی نمائندگی وزیر اعظم شہباز شریف کریں گے۔ عالمی برادری اسرائیل کو اس کے جرائم پر سزا دے، وقت آ گیا ہے عالمی برادری دوہرے معیار کو ترک کرے۔ قطری وزیر اعظم کا دوحہ میں عرب اسلامی رہنماؤں کے ہنگامی اجلاس سے پہلے ہونے والے وزرائے خارجہ کے اجلاس سے خطاب۔ شیخ محمد بن عبد الرحمن الثانی نے کہا کہ اسرائیل کو جان لینا چاہیے فلسطینی عوام کی نسل کشی کر کے اور انہیں ان کی زمین سے بے دخل کرنے کی سازش کامیاب نہیں ہوگی۔ امریکی وزیر خارجہ کی تل ابیب میں اسرائیلی وزیر اعظم سے ملاقات۔ مارکو روبیو اور نیتن یاہو کے درمیان دوحہ حملے کے اثرات پر گفتگو۔ دونوں کے درمیان غزہ جنگ پر بھی تبادلہ خیال۔ اسرائیلی وزیر اعظم نے کہا کہ امریکہ اور اسرائیل کے تعلقات پہلے سے زیادہ مضبوط ہیں۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو بولے، ٹرمپ اہم اتحادی پر حملہ، اسرائیلی حملے سے ناخوش ہیں۔ امریکہ اور اسرائیل کے تعلقات متاثر نہیں ہوں گے۔ امریکہ اور وینزویلا کے درمیان کشیدگی عروج پر۔ وینزویلا کی حکومت نے اپنے شہریوں کو اسلحہ چلانے کی تربیت دینا شروع کر دی۔ کاراکس میں صدارتی گارڈز نے نیشنل ملیشیا میں شامل شہریوں کو ہتھیار چلانا سکھائے۔ ادھر امریکہ کے 5 F-35 لڑاکا طیارے پورٹو ریکو میں پہنچ گئے۔ امریکی صدر ٹرمپ نے گزشتہ ہفتے 10 اسٹیلتھ طیارے کریبین میں تعینات کرنے کا حکم دیا تھا۔ پینٹاگون کے مطابق خطے میں منشیات کارٹلز کے خلاف آپریشن شروع کیا جا رہا ہے۔ پاکستان کا عرب اسلامی ٹاسک فورس بنانے کا مطالبہ۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے دوحہ میں وزرائے خارجہ اجلاس سے خطاب میں کہا، ٹاسک فورس اسرائیلی عزائم کی نگرانی کرے، اسرائیل کی اقوام متحدہ کی رکنیت معطل کرائی جائے۔ اسرائیل کا احتساب عالمی نظام کی ساخت کا امتحان ہے۔ سلامتی کونسل غزہ میں ٹاسک فورس لگائے۔ اسرائیل کی در اندازیاں روکنا ضروری ہیں۔ عرب اور اسلامی ممالک متحد ہو کر مقابلہ کریں۔ سلامتی کونسل اسرائیل کو ذمہ دار ٹھہرائے۔ عرب اسلامی ممالک کے سربراہ اجلاس میں آج پیش کی جانے والی قرارداد کا مسودہ تیار کر لیا گیا۔ خبر ایجنسی کے مطابق دوحہ میں ہونے والے سربراہ اجلاس میں قرارداد پیش کی جائے گی، جس میں کہا گیا ہے کہ اسرائیل کا قطر پر حملہ اور دیگر اقدامات خطے میں تعلقات کو معمول پر لانے کی کوششوں کے لیے خطرہ ہیں۔ قطر پر اسرائیل کا حملہ اور غزہ میں اسرائیلی جارحیت نے خطے کے امن کی کوششوں کو نقصان پہنچایا۔ اسرائیلی اقدامات نے اسرائیل کے ساتھ موجودہ معاہدوں کو بھی خطرے میں ڈال دیا۔ اسرائیلی جارحانہ کارروائیاں، نسل کشی، محاصرہ، قبضے اور توسیع کی پالیسی تعلقات کی بحالی کو شدید نقصان پہنچا رہی ہیں۔ کراچی میں ساحل تھانہ کی حدود میں پولیس موبائل پر فائرنگ، ملزمان نے ایک اہلکار کو اغوا کر لیا۔ حکام کے مطابق مشکوک گاڑی کو تلاشی کے لیے روکا گیا۔ مشکوک افراد ایک پولیس اہلکار کو اسلحے کے زور پر یرغمال بنا کر ساتھ لے گئے۔ مغوی اہلکار کے ساتھ دیگر 2 اہلکاروں کو کوارٹر گارڈ کر دیا گیا۔ ادھر گزری کے علاقے میں بھی ملزمان پولیس موبائل پر فائرنگ کر کے فرار، کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ جائے وقوع سے 9mm پستول کے 13 خول ملے۔ برطانیہ میں غیر قانونی تارکین وطن کے خلاف پرتشدد احتجاج۔ لندن میں دائیں بازو کی ریلی میں 1.5 لاکھ سے زائد افراد کی شرکت۔ مظاہرین کا حکومت سے غیر قانونی تارکین وطن کی آمد روکنے کا مطالبہ۔ مشتعل مظاہرین کی پولیس کے ساتھ جھڑپیں، شیشے کی بوتلیں اور دیگر اشیاء پھینکیں۔ مظاہرین کے حملوں سے لندن پولیس کے 26 اہلکار لہو لہان ہو گئے۔ پولیس نے تشدد سمیت مختلف جرائم کے الزام میں 25 افراد کو گرفتار کر لیا۔ دوسری طرف اینٹی فاشزم کے خلاف بھی وسطی لندن میں بڑا احتجاج ہوا۔